बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मन कसीरा। जी दोस्तों, भाइयों, मैं हूँ आपका दोस्त, आपका भाई तारिक मलिक, और आज मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हुआ हूँ अपना एक कॉलम लिए। कॉलम का मौज़ू है लहू पुकारेगा आस्तीन का। आगाज़ करते हैं। प्यारे कायरीन, हर सुबह की तरह इस दिन में सूरज तुलू हुआ और फिर उस सूरज की रोशनी में हर शख्स अपने मामूलात को निभाने, ठिकानों पर पहुंचने की कोशिश में मसरूफ़ हो गया। अचानक शहर के वस्त में बिछी रेलवे लाइन पर मौजूद फाटक रोज़ की तरह बंद कर दिया गया और आहिस्ता आहिस्ता दोनों जानब की ट्रैफिक ने अजदहाम का रूप धार लिया। इस ट्रैफिक में स्कूल जाने वाले बच्चे, सरकारी और गैर सरकारी दफ्तरों और फैक्ट्रियों में जाने वाले लोग और दूसरे शहरों का सफ़र करने वाले मुसाफिरों के साथ साथ एक एम्बुलेंस भी शामिल थी, जो अब ट्रैफिक में फंसकर इस काबिल भी ना रही थी कि मुड़कर कोई दूसरा रास्ता इख्तियार कर ले। मुसलसल बज कर अब एम्बुलेंस के हूटर से भी ऐसी आवाज़ें आने लगी थीं कि जैसे कोई फरियाद कर रहा हो, तुम्हें तुम्हारे पालने वाले का वास्ता, अब तो मुझे रास्ता दे दो कि मुझ में एक मौत का मुसाफिर सवार है कि अगले ही कुछ लम्हों में यहाँ से अगर ये ना निकल सकी तो ये उस दुनिया में मुंतकिल हो जाएगा जहाँ जाकर आज तक कोई वापस ना आया है, ना आ सकेगा। फाटक मुसलसल बंद और रेलगाड़ी का दूर दूर तक कोई निशान न था, जबकि इस हालत को 20 मिनट गुजर चुके थे। एम्बुलेंस में पड़ा मरीज शायद अपनी आखिरी सांसों पर था। मोटरसाइकिल्स, गाड़ियों और रिक्शों के हॉर्न तवातर के साथ बज रहे थे और इन्हीं आवाज़ों में कभी कभी उस एम्बुलेंस के हूटर की अपील भी सुनाई देती है कि अब कुछ ही वक्त में एक वोट कम होने जा रहा है, प्लीज़ रास्ता दे दो। एम्बुलेंस में मौजूद मर्दों ख़वातीन की दिलसोज आवाज़ें भी अब कानों तक पहुंचने की कोशिश कर रही थी, जिनमें खुदगर्जी की जो उन कानों तक पहुंचने की कोशिश कर रही थी जिनमें खुदगर्जी की रुई ठुसी हुई थी। कोई भी टस से मस होने को तैयार नहीं था और हर एक इसी कोशिश में मसरूफ था कि उड़कर फाटक के उस पार चला जाए। हर लम्हा ट्रैफिक बढ़ती ही चली जा रही थी। गाड़ियां, मोटरसाइकिल्स और रिक्शाओं के शोर और धुएं ने फिजा में अजीबो गरीब सी कैफियत बर्पा कर दी थी। अचानक एम्बुलेंस का दरवाज़ा खुला और एक शख्स रोता, गिड़गिड़ाता, पीटता हुआ, शोर मचाता हुआ बाहर निकला और लोगों के सामने हाथ जोड़ जोड़ कर रहम की अपीलें करने लगा कि हमें वापस जाने के लिए थोड़ा सा रास्ता दे दो। वो हर एक के पास जाता, भाई तुम्हें
بھائی تھوڑا سا راستہ دے دو، ہمارا والد مر رہا ہے، ہسپتال پہنچانا ہے، مگر کوئی بھی اس کی طرف خاص دھیان دینے کو تیار نہ تھا کہ سب کی نظریں اس پھاٹک کی طرف تھیں جو ابھی تک بند تھا۔ وہ مسلسل روتا، ہاتھ جوڑتا اور جھولی پھیلا کر راستے کی بھیک مانگتا رہا، مگر راستہ کسی کے پاس تھا نہ اسے ملا۔ اچانک دور سے ریل گاڑی کے انجن کا وسل سنائی دیا اور پھر ایک ایسا کوہرام مچا کہ شور سنبھالے نہ سنبھلے۔ بے شمار گاڑیوں، موٹر سائیکلز، چاند گاڑیوں، رکشاؤں کے انجن اسٹارٹ ہوئے۔ فضا ایک بار پھر دھوئیں اور شور سے آلودہ ہونے لگی۔ ایمبولینس سے نکلا شخص تھک ہار کر واپس ایمبولینس کی طرف بڑھ رہا تھا، اور اب ایمبولینس میں سے خواتین کے رونے کی آوازیں باقاعدگی سے آنا شروع ہو گئی۔ ریل گاڑی کے انجن کا وسل بالکل قریب سے سنائی دیا، اور دیکھتے ہی دیکھتے ریل گاڑی پھاٹک کراس کر گئی۔ گاڑیوں کے ہارن تواتر کے ساتھ بجنا شروع ہوئے۔ روایتی انداز سے پھاٹک کھلا اور پھر ماں سے بچہ سنبھالا نہ گیا۔ ہر ایک نے اپنے انداز سے پھاٹک کو پار کیا۔ ایمبولینس خاموشی سے ایک جانب کھڑی ہو گئی، جبکہ اس کا ہوٹر بند ہو چکا تھا، اور اس کے اندر موجودہ مرد و خواتین آہو بقا میں مصروف تھے کہ چند لمحے قبل زندہ ایک بزرگ موت کا مزہ چکھ چکا تھا، جبکہ اس کی کھلی ہوئی آنکھوں میں کچھ سوال تھے کہ اے میرے شہر کے بڑو، کیا میرا قصور یہ تھا کہ میں یہاں پیدا ہوا؟ اے میرے شہر کے بڑو رہبرو، کیا میری خطا یہ تھی کہ میں نے دل کی گہرائیوں سے اس دھرتی کو پیار کیا؟ اور اے میرے شہر کے رہنماؤ، کیا میری غلطی یہ تھی کہ تم نے جب بھی آواز دی میں نے لبیک کہا؟ اور اے میرے شہر کے سیاست دانوں، میں تو قتل ہو چکا ہوں، آوے ہی آوے کہنے والا ایک ووٹر خاموش ہو چکا ہے، مگر ابھی لاکھوں ووٹر زندہ ہیں۔ ان کو بچا لو، خدا را ان پھاٹکوں کو سیاست کا ایشو نہ بناؤ۔ اے میرے شہر کے حاکموں، ان پھاٹکوں پر پل بنوا دو۔ فہم و ادراک والے ریلوے اسٹیشن کو کہیں اور منتقل کر دو۔ فہم و ادراک والو اس ریلوے اسٹیشن کو کہیں اور منتقل کر دو۔ ہاں، یہ تمہارے بس میں ہے، بالکل تمہارے بس میں ہے۔ اگر تم چاہو تو کیا نہیں ہو سکتا۔ اس شہر کو پیرس بنانے کے بلند بانگ دعوے کرنے والوں، جو میں نے سنے تھے تم سے، اس شہر کو سنوارنے سجانے کے متعلق بے شمار تقریریں جو تم نے کی، میں نے سنی، مجھے ابھی تک یاد ہے۔ تم بھول جاتے ہو، مگر ہمیں تو سب کچھ یاد رہتا ہے، عوام کو تو سب کچھ یاد رہتا ہے۔ اور اے میرے شہر کے واسیوں، میں تو اب تم میں نہیں ہوں، مگر تم بھی میرے جیسے ہی ہو، بے حس، بے آس، بے کس، بے بس، بے بالوں پر، بے درما اور بے وقت زندہ لاشیں۔ تمہیں تو میری طرح صرف ایک ہی نعرہ یاد ہے،
ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਹੀ ਨਾਰਾ ਯਾਦ ਹੈ, ਸਾਡਾ ਲੀਡਰ ਆਵੇ ਹੀ ਆਵੇ, ਸਾਡਾ ਲੀਡਰ आवे ही आवे, साडा लीडर आवे ही आवे। प्यारे कारीन, एम्बुलेंस में से एक उम्र रसीदा खातून जिसकी आंखें आंसुओं से तर थीं, उसने मैयत की पलकों को अपनी उंगलियों से बंद कर दिया। एम्बुलेंस ने फाटक क्रॉस किया और दूर से एक मोड़ लेकर फिर उसी इलाके की तरफ चल दी जहां के एक घर से मरीज इसमें मुंतकिल हुआ था। फिर मिलेंगे दोस्तों। आपने ये मेरा कॉलम सुना। मेरे कॉलम या किसी भी कलमकार की जो बात निकलती है वो दिल के खून से किरतास पे कागज पे मुंतकिल होती है वो तहरीर। बहुत शुक्रिया। मेरे इब्तिदा चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, मेरे प्रोग्राम को लाइक कीजिए और कमेंट बॉक्स में अपने कमेंट्स ज़रूर दीजिएगा। इंशाअल्लाह ताला फिर किसी और प्रोग्राम में आपके साथ शामिल रहूँगा इंशाअल्लाह। इस दौरान मेरे प्रोग्राम चलते रहेंगे। आइंदा भी आपको इंशाअल्लाह एक कॉलम 15 दिन के बाद ज़रूर सुना दूँगा। जज़ाकुमुल्लाह खैरुन। अपने भाई तारिक मलिक को दीजिएगा इजाज़त। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।